आहिस्ता बेटा, आराम से। इधर आओ बेटा, वो देखो यहाँ से जबल तारिक का मंजर। सुभान अल्लाह, कितना खूबसूरत नजर आता है ना? दादा ये बताएं, इस पहाड़ को लोग जबल क्यों कहते हैं? ये बहुत अच्छा सवाल किया है तुमने। वो देखो, वो पहाड़ तुम्हें अच्छी तरह नजर आ रहे हैं ना? जी दादा। ये हमारी तारीख के अजीम हीरो तारिक बिन ज़ियाद के नाम से मौसूम हैं। जबल तारिक पे तो आप मुझे तारिक बिन ज़ियाद की कहानी सुनाएंगे ना? हाँ भाई, अब तो सुनानी ही पड़ेगी, मगर ये बड़ी लंबी दास्तान है। चलो, बल्कि चलो वहाँ आराम से बैठकर सुनना। देखो बेटा, बहुत गौर से सुनो। ये कहानी इस्लाम की तारीख का एक रोशन बाब है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है। ये जो ठाठे मारता बहरा रूम देख रहे हो, इसे तारिक ने अबूर करके यहाँ कदम रखा था। बेटा, ये हमारी सरजमीन जहाँ आज हम सुख का सांस ले रहे हैं, ये दुनिया का खूबसूरत तरीन मकाम शुमार किया जाता है और हम इसे उंदलुस के नाम से जानते हैं। तारिक बिन ज़ियाद बचपन ही से एक बहादुर और जिंदा दिल इंसान था। उसका ताल्लुक शुमाली अफ्रीका के शहर तंजा से था। तारिक बिन ज़ियाद, फातिह उंदुलुस। बचपन ही से उसके अंदर कायदाना सलाहियतें नज़र आने लगी थीं। वो लोगों को मुतासिर करने वाली एक बड़ी मशहूर कुन शख्सियत बन चुका था। फिर शुमाली अफ्रीका के गवर्नर मूसा बिन नुसैर ने तारिक की सलाहियतों को उभारने और उनसे इस्लाम को फ़ायदा पहुंचाने का पूरा मौका फराहम किया। मोहतरम गवर्नर मूसा बिन नुसैर से मुलाकात है। वो अंदर मौजूद हैं, आप जा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आओ तारिक, बैठो। खैबर में होने वाली बगावत को तुमने बड़ी बहादुरी और दानिशमंदी से खत्म किया, जिस पर तुम्हारे अफसरों ने तुम्हारी बड़ी तारीफ की। अल्लाह हम सब से राजी हो। लेकिन उनका सरबराह तो वहां से फरार हो गया था। चलो, फिलहाल शहर से तो चला गया, बाकी लोग ज्यादा अहम नहीं, और वो लोग भी पहाड़ों में ज्यादा देर तक नहीं रह सकते। आज तुम्हें मैंने एक अहम काम के लिए बुलाया है। इत्तला आई है कि कबल के इलाके में बारबरों ने बगावत की है। वहाँ के वाली महिउद्दीन के साथ बहुत जुल्म हुआ है। हमें अमीरुल मोमिनीन को फौरी मुतला करना है, जिसके लिए ये खत उन तक पहुँचाना होगा। शाम के रास्ते में पैगामात की तरसील रोकने के लिए कुछ जगहों पर बागियों ने डेरे डाले हुए हैं। रास्ता बहुत तवील और ख़तरनाक है, और ये ख़त मेरी एक अमानत है, जिसे हर हाल में अमीरुल मोमिनीन तक तुम्हें पहुंचाना होगा। ये अहम जिम्मेदारी है जो मैं तुम्हारे सपुर्द कर रहा हूँ। अमीर मोहतरम, सामने दरिया आ गया है, क्या ख्याल है, थोड़ा सा आराम कर लें? वैसे कई सालों से मैं इस रास्ते का गाइड रहा हूँ। मैंने महसूस किया है कि जब भी मूसा बिन नसीर नौजवानों को खुसूसी मिशन पर भेजते हैं तो यही रास्ता इख्तियार कराते हैं। मुझे यहाँ पे कुछ खतरा सा महसूस हो रहा है। मेरा ख्याल है कि हमें यहाँ से फौरन निकल जाना चाहिए। कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है। चलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खुश आमदीद।
अरे आप ऊपर जाएं, घोड़ों को मैं खाना खिला देता हूँ। खाना बहुत मजेदार है, आपको जरूर पसंद आएगा। खुशबू तो बड़ी अच्छी आ रही है। शुरू करें। हाँ यूसुफ, ये बताओ, तुमने घोड़ों को भी चारा पानी दे दिया था क्या? अमीर मोहतरम, मुलाजिम उनकी देखभाल कर रहे हैं। याद रखो और अपना उसूल बना लो कि अपने घोड़ों को हमेशा अपने हाथ से खाना खिलाओ। मोहतरम, मैं अभी जाके देखता हूँ। क्या आप लोगों का सफर शाम की तरफ है? हम मशरिक की तरफ जा रहे हैं। क्या ख्याल है तुम्हारा, ये रास्ता कैसा रहेगा? 1 महीना पहले यहाँ एक कारवां को लूट लिया गया था। इसके बाद से तो ऐसी कोई और इत्तला नहीं आई। अमीर मोहतरम, आपका गुमान दुरुस्त था। घोड़ों को चारा भी नहीं मिला, इनका नौकर भी गायब है। ओह, ये तो अच्छी खबर नहीं है। चलो, यहाँ रुकना अब ठीक नहीं। अब यहाँ से एक दुश्वार रास्ता शुरू होता है। हाँ, मगर हमलावरों के लिए ये जगह बेहद मौजूद है। ऐसा करते हैं, पहाड़ के ऊपरी रास्ते से चलते हैं। मगर अमीर मोहतरम, इसमें हमारा काफी वक्त जाया होगा। फिर तो सिर्फ एक ही रास्ता ठीक लगता है। हम आगे बढ़ते हैं और ये तासुर देते हैं कि हम यहीं पड़ाव डाल रहे हैं। इस तरह हमलावर फौरी हमला नहीं करेंगे। इस दौरान हम मौका पाकर अपने घोड़ों को एड़ लगा देंगे और तेजी से इस रास्ते से गुजर जाएंगे। चलो। रास्ता हमारे लिए नया और खतरनाक है। अपने हथियारों को तैयार रखो। सफर के दौरान हर तरफ से मुकम्मल होशियार और चौकन्ना रहना होगा। चलो। वो देखो, पहाड़ के ऊपर। हाँ हाँ, वो रे। अल्लाहु अकबर। जी हाँ, मुझे नजर आ गए हैं। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। शुक्र है हम बखैरियत उस मकाम से गुजर गए। यूसुफ कहाँ है? वो हमारे साथ ही है। ओ खुदाया, यूसुफ तुम ठीक तो हो ना? यूसुफ आ जाओ। आराम से, आराम से, हौसला रखो, आराम से। शुक्र है खुदाया, जख्म ज्यादा गहरा नहीं है। फिक्र नहीं करो। अमीर मोहतरम, आप फिक्र न करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। यूसुफ की फौरी इलाज के लिए कुछ ना कुछ करना होगा। कासिम, तुम यूसुफ के साथ ठहरो। मैं आगे जाता हूँ और यूसुफ के इलाज के लिए कुछ ना कुछ बंदोबस्त करता हूँ। तुम सब बेवकूफ और निकम्मे हो। कहते थे कि यहाँ से तो उड़ते परिंदे को पकड़ लोगे, अब क्या हुआ? 3 बंदे तुम्हारे हाथ से निकल गए। तुम लोग सिर्फ बातें करना जानते हो। तब पीछा करो और खत्म कर दो सबको। अरे ये क्या हुआ? पकड़ो उसको। कौन है वहां?
میں گورنر موسیٰ بن نصیر کا کمانڈر ہوں اور ایک اہم سفر پر ہوں. میرے ایک زخمی ساتھی کو اس وقت علاج کی فوری ضرورت ہے. یوسف تم میری فکر نہ کرو اور اپنا پورا علاج کراؤ. انشاءاللہ جلدی صحتیاب ہو جاؤ گے. السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام. صبح بخیر بیٹا. سناؤ کیسی ہو؟ شکر الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. بیٹا خدا کا شکر ہے کہ پورے شمالی افریقہ پر اسلام کا پرچم بلند ہو گیا ہے. قبائلی بغاوتوں کو بھی ہم بہتر انداز سے ختم کر رہے ہیں. اس پر خدا کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. اوہ میرے خدایا. کیا ہوا بابا؟ شام کے راستے میں باغیوں کے ہاتھ ہمارا ایک سپاہی زخموں کی تاب نہ لا کر شہید ہو گیا ہے. اللہ اس کی شہادت قبول فرمائے. موسیٰ بن نصیر قبرستان گئے ہیں. خیریت تو ہے؟ ہمارے سپاہی یوسف کی شہادت ہو گئی ہے. اے اللہ ہمیں بھی سعادت کی زندگی اور شہادت کی موت نصیب فرما. السلام علیکم کمانڈر طارق. وعلیکم السلام مجاہد ساتھیوں، کیسے ہو؟ ہم تو بس خداحافظ کہنے آئے ہیں آپ کو. خیریت؟ کہاں کی روانگی ہے؟ ہمیں اسپین کے سفر پر بھیجا جا رہا ہے، کچھ معلومات لانی ہے. ظلم تو پہلے سے ہو رہا تھا مگر اب خبر آئی ہے کہ زیادہ بڑھ گیا اور اس بات کی تحقیق ہم وہاں پہنچ کر ہی کر پائیں گے. دوستوں لگتا ہے اب اندلس کو بھی اسلام کا مزہ چکھنا پڑے گا. خیر اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. حد ہو گئی ہے ظلم کی. خدا غارت کرے ان ظالموں کو. انسانی جان کی تو کوئی اوقات ہی نہیں ان کلیسائی درندوں کی نظر میں. مگر ان لوگوں نے ایسا کیا جرم کیا ہے؟ جرم؟ کلیسا نے جسے کافر قرار دے دیا تو جرم کی کیا ضرورت رہ گئی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اصل تعلیمات کو چھوڑ کر یہ کلیسا والے اب خود ہی خدا بن بیٹھے ہیں. دوستوں ذرا ٹھہرو. میں تمہیں ایک برادرانہ تجویز دینا چاہوں گا کہ انلس میں تم اپنی عبادت کو کبھی کسی کھلی جگہ مت کرنا. میں خود بھی لوگوں سے چھپ کر اپنی عبادت کرتا ہوں. اس وقت حکمت کا تقاضا یہی ہے کہ ہم اپنی عبادت کھلم کھلا نہ کریں. آپ کی تجویز کا بہت شکریہ، ہم پوری احتیاط کریں گے. اچھا کیا آپ یہاں کے مسلمانوں سے رابطہ کروانے میں ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ یہ کام رازداری سے ہو جائے، لیکن یہ کام بادشاہ کے جاسوسوں سے چھپ کر ہی ہوگا. السلام علیکم ابراہیم صاحب، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. آپ کون لوگ ہیں؟ جی ہمیں بلال نے بھیجا ہے. اوہ بلال نے بھیجا ہے. بیٹے یہاں آؤ، ذرا مہمان مسافروں کی کچھ تواضع کرو.
شمالی افریقہ سے یہاں آئے ہوئے مجھے تقریباً 10 سال ہو گئے ہیں۔ اس علاقے میں مسلمانوں کی تعداد خاصی کم تھی، مگر اب آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے اور مسلمانوں کے لیے یہ جگہ خطرناک ہوتی جا رہی ہے۔ مجھے یقین تھا کہ مسلمان مجاہدین یہاں ضرور آئیں گے، کیونکہ یہاں کے حالات بے حد خراب ہیں۔ ظلم اپنے عروج پر پہنچ چکا ہے۔ ابراہیم صاحب، آپ فکر نہ کریں، ظلم کی یہ رات اب جلد دور ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو۔ میرے بال اب سفید ہو گئے ہیں، لیکن اب بھی اسلام کا نفاذ میری سب سے بڑی خواہش ہے۔ آپ کچھ دیر اور رک جاتے تو اچھا ہوتا۔ ابراہیم صاحب، آپ کی خواہش پوری کرنے کے لیے ہمارا جلدی جانا ہی بہتر ہوگا۔ اللہ حافظ۔ بابا، کیا ہوا؟ آپ کس مصیبت میں ہیں؟ کیا ہم آپ کی کچھ مدد کر سکتے ہیں؟ مدد؟ ہماری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ کلیسا والے میرے بچے کو اٹھا کے لے گئے ہیں، جہاں وہ اسے زندہ جلا دیں گے۔ مگر کس جرم میں؟ جرم؟ کیا جرم ہو سکتا ہے اس کا؟ اس کا جرم صرف یہ تھا کہ وہ کلیسا کے ظلم کے خلاف آواز اٹھاتا تھا۔ کلیسا کی مرضی کے سوا اب یہاں پر کسی کو زندہ رہنے کا حق نہیں بچا ہے۔ ارے ہمیں دیر ہو گئی، ہاتھ سے نکل گئے۔ لگتا ہے یہ قرطبہ شہر آ گیا ہے۔ لگتا ہے اس شہر میں ان لوگوں کو جلایا گیا ہے۔ وہ دیکھو، اس وقت یہ کون لوگ جا رہے ہیں؟ چلو، اندھیرا بڑھنے سے پہلے ہمیں بھی شہر میں داخل ہونا چاہیے۔ ٹھیک کہتے ہو عمر بھائی، اب باہر مزید رکنا ہمارے لیے مناسب نہیں ہے۔ واہ، بڑی شاندار نسل کے گھوڑے ہیں بھائی۔ جناب، یہاں کچھ دیر پہلے کچھ لوگ داخل ہوئے تھے، بتا سکتے ہیں کس طرف گئے؟ کیا تم بھی انہی میں سے ہو؟ ہاں، کچھ ایسا ہی ہے۔ ہم ان سے سفر میں کچھ پیچھے رہ گئے۔ کیوں بھائی، ایسا ہی ہے نا؟ بہرحال وہ آگے محلی کی طرف گئے ہیں۔ یہ گورنر کے آدمی ہیں، جرائم میں تو حکومت بھی کم نہیں لگتی ہے۔ ہاں، وہ دیکھو۔ یقین نہیں آتا کس طرح ان کو زندہ جلایا گیا ہے۔ اگر تم سلامتی چاہتے ہو تو حرکت نہ کرنا، یہ گھوڑے ہمیں دے دو۔ اس کو گھوڑے چاہیے تو آگے آئے اور لے لے۔ ہاں، کیا ہوا؟ آؤ آگے آؤ۔ کیا ارادہ بدل گیا؟ ہمت کرو۔ میری پہلی ترجیح تنجا کے جھگڑوں کو ختم کرنا ہے، جس کے لیے وہاں کسی کو والی بنانے سے پہلے کسی بہادر کمانڈر کا تقرر ضروری ہے۔ میرا بھی یہی خیال ہے۔ تنجا کے لیے ہمیں
किसी नौजवान कमांडर की जरूरत है। वैसे मैंने एक लिस्ट बनाई है अपने नौजवान कमांडरों की, हो सकता है इनमें से कोई नाम आपकी समझ में आ जाए। शुमाली अफ्रीका में इस्लाम मजबूत होता जा रहा था। स्पेन के बादशाह टेस्टिजन की अचानक मौत के बाद स्पेन के दारुल हुकूमत टोलीरो में उसके 16 साला बेटे अल्फांसो को तख्त नशीन किया जा रहा है। मैं मौजूद अल्फांसो को स्पेन की बादशाहत का ताज पहनाता हूँ। बादशाह टेस्टिजन का बेटा अल्फांसो अब हमारा बादशाह होगा। हम सब इसकी ताकत का इकरार करते हैं। मेरी बादशाहत की खुशी में आप सब मेरे साथ खुशी का ये जाम पिए। आज मैं आप सब से बेहद खुश हूँ। हम सब स्पेन की आबरू हैं। अजीम स्पेन जिंदाबाद। बादशाह को मुबारक हो। आप सब बारी बारी आएंगे। रोम से आए हुए तमाम पादरी हजरात मुबारकबाद की इब्तिदा करेंगे। सोलह साल का बादशाह बहुत मुश्किल होगी। बादशाह की बीमारी के दौरान तो मसाइल और भी बढ़ गए। अब ये बच्चा इन्हें कैसे हल करेगा? हाँ रॉड्रिक, वो अब सब हल कर लेगा। मगर मुझे नहीं लगता कि वो स्पेन को बचा पाएगा। जान लो, वो अब हमारा बादशाह है, बच्चा नहीं है। मैं कोई तुमसे मजाक नहीं कर रहा, समझे? अरे माफ कीजिएगा अमीर मोहतरम, जरा पाँव जगमगा गए थे। आपकी बेटी फ्लोरेंडा को बादशाह की मंगेतर बनने पर मुबारकबाद देता हूँ। कोई बात नहीं ट्रेला, वैसे भी आज बड़ी खुशी का मौका है। ये बताओ बादशाह से मुलाकात हो सकेगी या नहीं? शुक्रिया जनाब, ये तो आपका आला ज़र्फ है, वरना कोई और होता तो ना जाने मेरा क्या हो जाता। और मुलाकात की आप फिक्र न करें, बस दुआ करें कि हमारे जर्नलों के साजिश अब जल्द ख़त्म हो जाए। ओह, तो तुम्हारा इशारा रॉड्रिक की तरफ है? जी जरा आहिस्ता बोलिए। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, इजाज़त दीजिए। जनरल रॉड्रिक, तुम्हारे इलाके में बगावत कब तक चलेगी? क्या तुमसे ये काबू नहीं आ रहा? इस बच्चे के साथ तो ये मुमकिन नहीं है। बाकी के इन पहाड़ी बागियों के लिए जनरल रॉड्रिक का नाम ही काफी है। बादशाह की कोई जरूरत नहीं इस मामले में। स्पेन की क़यादत सबसे अहम चीज है। हम बागियों को पहले ही मुहासरे में ले चुके थे। और इस वक्त बादशाह की मौत की इत्तला हमें मिली तो हमें यहाँ न पड़ा। आपके ख्याल में हम हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं? अरे कौन साहब, कैसे हैं आप? और दुनिया की खूबसूरत तरीन खातून फ्लोरेंडा, कैसी हैं आप? मुझे ये रॉड्रिक सही आदमी नहीं लगता। आज सुबह ही ये खबर आई है कि खलीफा ने हमारी हिकमत अमली पर इत्मीनान का इजहार किया है और फैसलों में इख्तियारात से नवाजा है। साथ ही शुमाली अफ्रीका में क़याम अमन की खबर हमारे लिए मुसर्रत का बाइस है। अब तंजा का मामला बाकी है, जिसके लिए मैंने मुशावरत से ये फैसला किया है कि वहाँ के कमांडर और वाली की हैसियत से ये अहम जिम्मेदारी तुम्हें सौंपी जाए। इंशाअल्लाह आप मेरे इंतखाब पर शर्मिंदा नहीं होंगे। मैं अपनी पूरी तवानाइयाँ इस्लामी हुकूमत के क़याम और इस्तेकाम में लगाऊंगा। इंशाअल्लाह तुम्हारी क़यादत में ये मार्का ज़रूर सर होगा। खुश आमदीद। सेप्टे के लोग आपको बहुत याद कर रहे थे। मुझे भी बहुत याद आ रहा था। सेप्टे जैसा शहर कहीं नहीं है। आओ और बताओ क्या खबरें हैं? आप सही कहते हैं, आपकी गैर मौजूदगी में सब कुछ ठीक रहा। बस मुसलमानों के बारे में इत्तला आई है कि वो तिंजा की जानिब सफ़र कर रहे हैं। वो अच्छे लोग हैं, उनसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं। एक कबूतर के जरिए पैगाम आया है टोलेडो से। उसे जल्दी लाओ। क्या हो गया?
अल्फांसो को तख्त से उतार दिया गया। ये कौन हो सकता है? मेरी बेटी बहुत मुश्किल में है, ए खुदा रहम फरमा। जनाब, ये किसने किया होगा? कौन कर सकता है जनरल रॉड्रिक के सिवा? वो महल में भी इस तरह की हरकतें कर रहा था। इससे ये नियत साफ जाहिर थी। अल्फांसो को भी उसने लापता कर दिया है। फ्लोरिंडा अभी तक वहीं है। इसका मतलब है वो खतरे में है। मुझे उसके लिए कुछ करना ही होगा। क्या करें? ऐसा करो, कुछ लोगों को भेजो, किसी तरह से उसको यहाँ पे लेकर आओ। उसकी माँ की बीमारी की खबर उस तक पहुँचाओ, वरना फिर उसको अगवा करा लो। हमें लोगों के साथ हुस्ने सुलूक से पेश आना चाहिए। जुल्म करने से आवाम हमारे खिलाफ उठ खड़ी होगी। आप क्या कहना चाहते हैं? साफ साफ कहिए। हुजूर, तारीख दान होने की हैसियत से मैं तो तारीख का सबक आपको बता रहा हूँ। हुजूर, वो गिरजा के पादरी आए आपसे मिलने के लिए। ठीक है, इनको कमरे में ले जाओ, मैं आ रहा हूँ। फरमाइए मोअज़्ज़िज़ पादरी हजरात, मैं आप लोगों के लिए क्या कर सकता हूँ? हमारे जो पादरी कत्ल हुए थे, अब तक उनके कातिल गिरफ्तार नहीं हुए। गिरजे में बेइत्मीनानी की फजा है। जब से मैंने अल्फांसो से इख्तिदार संभाला है, सबसे ज्यादा एतमाद मुझे पादरियों पर है। अगर इन्होंने मेरी मदद ना की होती तो मैं यहाँ ना होता, और आप लोगों का ये कर्ज मैं बहुत बेहतर तौर पर उतार चुका हूँ। चंद लोग साजिशें करके हमारे लोगों को कलीसा की तालीमात से दूर ले जा रहे हैं। हम चाहते हैं उनको ऐसी कड़ी सज़ा दी जाए जो लोगों के लिए मकाम इबरत बन जाए। हमें उम्मीद है आप हमारे साथ मुकम्मल ताउन करेंगे। अमीर तारिक, अब हम अपनी मंजिल के करीब पहुंच चुके हैं। ए अल्लाह, तंजा में अमन व अमान और तेरे दीन के निज़ाम को कायम करने में हमारी मदद फरमा। Allahu Ekber, Allahu Ekber, इन आदमियों ने हमारे दो मोअज़्ज़िज़ पादरियों को कत्ल किया है, जिसके सजा के तौर पर बादशाह के हुक्म से इन्हें जिंदा जलाया जाएगा, जिससे कब्ल इन्हें एक बार फिर ईमान लाने की दावत दी जाएगी। ए गुनाहगारों, तुम भूलो नहीं कि तुम अब मरने के करीब हो। बेहतर यही है कि ईसा पर ईमान लो कि वो अल्लाह का बेटा है और रूहुल कुद्स है। लोगों को गुमराह करना छोड़ दो। हम दुआ करेंगे कि खुदा के हुजूर तुम्हें माफी मिल जाए। अगर तुम वाकई मेरी मदद करना चाहते हो तो मुझे बोलने से ना रोको। मेरी आखिरी ख्वाहिश का एहतराम कर लो और मुझे बोलने दो। ए लोगो, मेरी बात सुनो, मेरी बात गौर से सुनो। मैं तुम्हें सच बताता हूँ, हमने किसी पादरी को नहीं कत्ल किया। ये लोग हमें गुनाहगार कहते हैं, जबकि हम सच्ची ईसाईयत को मानते हैं, जिसकी तालीम ईसा और इससे पहले के पैगंबरों ने दी, और वो यही है कि अल्लाह एक है और इसका कोई शरीक नहीं। ईसा खुदा के पैगंबर हैं, जिन्हें गुमराह यहूदियों ने अल्लाह का बेटा बनाकर हमें तौहीद से दूर किया। ये लोग बादशाह के पिट्ठू हैं, मजहब के ठेकेदार बनकर अपने इक़्तिदार को खुदाए वाहिद के साथ गलत मंसूब करते हैं। इन लोगों को पलट आओ अपने रब की तरफ।
گوا رہنا اے اللہ گوا رہنا اے لوگوں گوا رہنا اللہ۔ اے خدا ہمارے حال پہ رحم فرما، ہماری مدد کر، ہمیں اس ظالم حکمران اور اس کے ٹولے سے نجات دلا دی۔ خدا کا شکر ہے کہ ہمیں اس کے گھر کی تعمیر کا یہاں موقع مل رہا ہے۔ کمانڈر طارق، 2 جہاز ہماری طرف آتے دکھائی دے رہے ہیں۔ امیر طارق، مسلمان مہاجرین ہماری پناہ میں ہیں، ہم آپ کے احکامات کے منتظر ہیں۔ ان مہاجرین کی پوری مدد کرو، کھانا کھلاؤ اور رہائش اور کپڑوں وغیرہ کا بھی بندوبست کرو۔ ہم اسپین کے دارالحکومت ٹولیڈو سے آئے ہیں۔ جب سے روڈرک بادشاہ بنا ہے زندگی موت سے بدتر ہو گئی ہے۔ ہم سیپٹے جانا چاہ رہے تھے کہ سپاہیوں کو اطلاع مل گئی اور وہ ہمارے پیچھے دوڑ پڑے۔ شکر ہے خدا کا کہ آپ نے ہماری جان بچائی۔ ہم آپ کو ہر قسم کی مدد دیں گے، اگر آپ چاہیں تو یہاں بھی رہ سکتے ہیں۔ اسپین کے لوگ مسلمانوں کی افواج کے منتظر ہیں جو انہیں ظالم حکومت سے نجات دلائے گی۔ ہاں بھائی، کیا خبر لائے ہو صبح صبح؟ حضور، کل ہم نے 3 آدمی پکڑے مگر ابھی تک معلوم نہیں ہو سکا کہ وہ کس کے خلاف سازش میں شریک ہیں۔ لیکن میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ حضور، مجھے وہ تو باغیوں کے گروہ میں لگتے ہیں۔ لیون، پتہ کر کے بتاؤ ان فرار ہونے والے مسلمانوں کا کیا ہوا، اور اب یہاں سے اگر کوئی بھاگا تو اس کی سزا تمہیں اٹھانی ہوگی، سمجھے؟ میں اسپین میں کوئی بغاوت اور سازش برداشت نہیں کروں گا۔ سر، بڑی بری خبر ہے، کاؤنٹ جولین کی بیٹی فلورنڈا کل رات سے لاپتہ ہے۔ لعنت ہو، بڑی بری خبر سنائی تم نے۔ لیون، فلورنڈا کو ہمیں ضرور ڈھونڈنا ہے، مجھے ہر حال میں وہ واپس چاہیے۔ خبر پھیلا دو، جاسوسوں کو چکن نہ کر دو اور باہر کے تمام راستے بند کر دو، سمجھے؟ سن لو، میں کسی صورت ناکامی نہیں چاہتا۔ اسپین سے آنے والے مہاجرین کا کیمپ تیزی سے بڑھ رہا ہے، ہمیں ان کا پورا خیال رکھنا ہوگا۔ اور بیٹا، سب ٹھیک ہے نا؟ جی ہم بالکل ٹھیک ہیں۔ اگر اتنی تیزی سے یہ لوگ آتے رہے تو انتظام کرنا مشکل ہو جائے گا، سردیاں بھی آنے کو ہیں۔ کیا کر سکتے ہیں، مشورہ دو۔ جناب، یہ آپ کی بیٹی کی طرف سے بہت اہم خبر آئی ہے۔ پیارے والد، یہاں روڈرک کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں، اس نے مجھے قید کر کے رکھا ہوا ہے، یہاں حالات بہت خراب ہیں،
آپ کے بھیجے ہوئے لوگ بھی گرفتار ہو چکے ہیں. ممکن ہے کہ آج رات میں یہاں سے فرار ہو جاؤں. یہ میرا آخری کبوتر تھا جسے آپ کے پاس بھیج رہی ہوں. امید ہے آپ تک میرا پیغام پہنچ جائے گا. آپ کی بیٹی فلورینڈا. وہ آ گئے ہیں. ہمیں گھڑ سوار نظر آ رہے ہیں. اطلاع کر دو. حضور مسلمانوں کا وفد آ رہا ہے آپ سے ملنے کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا وہ اسپین سے آئے ہوئے تاریخ دان کو بلاؤ. طارق بن زیاد آ رہا ہے. یہ چوتھا مسلم والی ہے جو مجھ سے ملنے آ رہا ہے. ان سب میں یہ سب سے کم عمر ہے. ہاں بھائی سناؤ اب کیسے ہو؟ جی ہاں اب میں کافی بہتر ہوں. اصل میں روڈرک سے فرار ہو کر آنا کوئی آسان بات نہ تھی. میری بیٹی کا کچھ پتا ہے؟ روڈرک سفاک اور ظالم بادشاہ ہے. جو ذہن میں آتا ہے کرنے لگتا ہے. اب وہ تمہاری بیٹی کے پیچھے پڑا ہے جو کہ اس کی قید سے فرار ہو گئی ہے. روڈرک کے آدمی اس کی تلاش میں لگے ہوئے ہیں. اس پاگل کو روکنا پڑے گا. وہ انسان نہیں ہے. اچھا تم میرے ساتھ آؤ. کاؤنٹ میں آپ سے تاریخ نویس کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں کہ اب روڈرک کو اگر کوئی طاقت روک سکتی ہے تو وہ صرف مسلمان ہیں. ہاں تم ٹھیک کہتے ہو. میرا بھی ان سے واسطہ رہا ہے. آئیے جناب ہمارے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں. سیپٹے کے حاکم کاؤنٹ جولین ہمیں آپ سے مل کے خوشی ہوئی. طارق صاحب میری بندرگاہ آپ کے استعمال کے لیے مکمل طور پر حاضر ہے. ہم آپ سے بے حد متاثر ہیں اور آپ کی تمام تر مدد کریں گے. آپ کا بے حد شکریہ. آپ ایک اچھے انسان ہیں. ہمارے لائق کوئی خدمت ہو تو عرض کیجیے. بس طارق صاحب میں اپنی بیٹی کے لیے بہت پریشان ہوں. اگر آپ اس سلسلے میں میری کچھ مدد کر سکیں تو. ٹھیک ہے آپ فکر نہ کریں. استاد محترم خوش آمدید. کیسے ہیں آپ؟ ہم سیپٹے کے والی سے ملنے گئے تھے. اچھا آدمی ہے. آپ سنائیں کوئی اچھی سی خبر. ہاں مجھے پلا موسیٰ نے تم کو بہت سلام بھیجا ہے. وعلیکم السلام. آئیے تشریف لائیے. اسپین کے بارے میں ہمیں بہت سی اطلاعات آ رہی ہیں. میں نے اس سلسلے میں گورنر کو بہت سی اطلاعات بھی بھیجی ہیں. وہاں کے کچھ مسلمان ہجرت کر کے یہاں بھی پہنچے ہیں. روڈرک کے مظالم سے وہاں سب تنگ ہیں اور اس سے نجات چاہتے ہیں. ہاں اسی حوالے سے میں یہاں آیا ہوں کہ گورنر موسیٰ بن نصیر کی جانب سے تمہارے لیے اسپین کی جانب سفر کی اجازت مل گئی ہے. اجازت مل گئی ہے؟ آپ نے تو میری دلی خواہش پوری کر دی استاد محترم. یقین جانیے اسپین مسلمانوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا. سیپٹے کا والی کاؤنٹ جولین بھی ہماری مدد کو تیار ہے. میں کل ہی وہاں کی معلومات کے لیے کچھ لوگوں کو روانہ کرتا ہوں. اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو طارق. آؤ تاریخ نویس بیٹھ جاؤ. میں تم سے بات کرنا پسند کرتا ہوں. ابھی تک میری بیٹی کی بھی کوئی خبر نہیں آئی. میں طارق کے بارے میں سوچ رہا تھا کیا وہ اسپین فتح کر سکے گا. تم کیا کہتے ہو؟ حضور میں مسلمانوں کو بہت قریب سے جانتا ہوں. اسلام اس خطے میں اب جلد ہی پھیل جائے گا. اس لیے مسلمانوں کے ساتھ ہمیں بات بنا کر رکھنی ہوگی. یہ لوگ بہت بااصول اور باکردار ہیں. طارق مسلمان ہیں. مسلمانوں کے جذبہ جہاد سے آپ واقف ہیں اس لیے آپ کو ایسا لگ رہا ہے. حضور اگر آپ کی اجازت ہو تو کیا میں طارق کے ہمراہ جا سکتا ہوں؟ تم کیا کرو گے وہاں جا کر؟ کیا تاریخ لکھو گے جنگ کی؟ حضور یہ بات میں نے اس سے پہلے چھپائی ہوئی تھی لیکن اب آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں بھی اسلام قبول کر چکا ہوں. مجھے شک تھا اس بارے میں. اب میں آپ کو بھی دین حق کی قبولیت کی دعوت دیتا ہوں.
اس لیے میں پہلے اسلام کا تفصیلی مطالعہ کرنا چاہتا ہوں۔ یقین جانیے آپ کے لیے سراسر سلامتی کا دین ہے یہ۔ السلام علیکم طارق بن زیاد۔ وعلیکم السلام، کہیے کیا کر سکتا ہوں میں آپ کے لیے؟ میں اسپین سے آیا ہوں، محل کی زندگی کے بارے میں لکھتا تھا، لیکن اب میں مسلمان ہو چکا ہوں اور آپ کے ساتھ اس سفر پر جانا چاہتا ہوں۔ آپ کا آنا مبارک ہو، ہمیں خوشی ہوگی۔ سپاہیوں، یہ ہمارا ایک اہم آزمائشی سفر ہے جس میں خالد بن معاذ تمہارے امیر ہوں گے۔ کمانڈر معاذ، اپنے آپ کو حتی الامکان خفیہ رکھنا۔ عمر، مسلم، تم لوگ تمام معلومات لے کر آنا۔ اللہ تمہارا مددگار ہے۔ فی امان اللہ۔ یہاں تو زیادہ لوگ نہیں ہیں، بس مچھیروں کی چھوٹی چھوٹی بستیاں ہیں۔ آج اور سناؤ، آج تم کیا خبریں لے کر آئے ہو؟ حضور، آج تو بہت سی خبریں ہیں، اتنی کہ ساری پڑھ کر سنا بھی نہ سکوں، اور زیادہ تر خبریں اس بارے میں ہیں کہ مسلمان اندلس کے کنارے پہنچنا شروع ہو گئے ہیں اور ان کی تعداد چند سو ہے۔ کیا صرف چند مسلمان؟ جی حضور، اس کے علاوہ ایک اور اہم اطلاع یہ ہے کہ کونٹ جولین مسلمانوں کی مدد کر رہا ہے۔ میں سمجھ نہیں پا رہا یہ ایسا کیوں کر رہا ہے۔ اچھا یہ بتاؤ کہ فلورنڈا کے بارے میں کوئی خبر آئی کہ نہیں؟ حضور والا، ایک بہت اہم خبر ہے۔ جلدی بتاؤ۔ حضور، فلورنڈا گرفتار ہو گئی ہے۔ وہ مردانہ بھیس بدل کر دریا پار کر رہی تھی، گورنر ٹوڈو نے اسے وہاں گرفتار کر لیا۔ واہ، بہت اچھی خبر سنائی تم نے۔ ٹوڈو نے زبردست کام کیا، شاباش ٹوڈو۔ ویسے یہ کبھی کبھی کوئی اچھا بھی کام کر دیتا ہے۔ ہمیں اس دریا کو کسی صورت پار کر کے جانا ہے اور اس کے لیے آسان راستہ ڈھونڈنا ہوگا، تبھی ہم اپنی اصل منزل پہ پہنچ سکیں گے۔ ایسا کرتے ہیں کہ اس بارے میں ہم تاریخ سے مشورہ کر لیتے ہیں۔ دریا کے مشرقی کنارے پر پتھریلی اور ڈھلان والے راستے ہیں، اور یہ سب اہم باتیں ہیں جو ہمیں بتانی ہوں گی۔ مسلم بھائی چلیں اب کچھ دیر آرام کر لیتے ہیں۔ آئیے حضور آئیے، میں مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ شکریہ دوست، ہم طویل سفر کر کے کچھ دیر آرام کے لیے یہاں آئے ہیں۔ بالکل بالکل، آپ لوگ ضرور وہ مسلمان ہو جو کل دریا پار کر کے آئے ہیں۔ بھائی ہمیں بہت بھوک لگی ہے، کچھ کھانے کو ہے؟ فکر نہ کریں، ابھی حاضر کرتا ہوں۔ پہلے ہمارے ہاتھ دھلوا دو۔ اوہ ہاں، آپ تو مسلمان ہیں نا؟ چلو بھائی جلدی سے ان کے ہاتھ دھلاؤ۔ دوست، یہاں آس پاس کوئی فوجی نظر نہیں آئے؟ اس علاقے میں ویسے تھوڑے ہی فوجی ہوتے ہیں، اور جو تھے وہ بھی کل چلے گئے، کیونکہ انہوں نے ایک عورت کو پکڑا ہے جو کہ مردانہ لباس میں تھی۔ کون ہو سکتی ہے وہ عورت؟ یہ ضرور فلورنڈا ہوگی۔ ہاں صحیح کہا، میرا بھی یہی خیال تھا، مگر میری بیوی یقین نہیں کر رہی تھی۔ اب میں اسے بتاؤں گا کہ میں ٹھیک کہتا تھا۔ بات تو سنو یار، یہ تو بتاؤ تمہارے خیال میں سپاہی سے کہاں لے کر جائیں گے؟ ہو سکتا ہے گورنر ٹوڈو کے پاس لے جائیں، کیونکہ وہ اسی کے سپاہی تھے۔ مگر کس راستے سے؟ وہاں سے ٹوڈو اس عورت کو راڈرک بادشاہ کے پاس بھیجے گا، جہاں سے جنوبی سیم کا پہاڑی راستہ تمہیں وہاں تک پہنچا سکتا ہے۔ آج رات وہ ضرور اس راستے سے گزریں گے۔ ارے ارے رکو رکو، کھانا تو لے جاؤ اپنا، سفر لمبا ہے تمہارا۔ یہاں کی صاف زمین بتا رہی ہے کہ اب تک یہاں سے کوئی قافلہ نہیں گزرا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ ضرور اس راستے سے گزریں گے۔
ہمیں ان کے انتظار میں آج رات یہیں گزارنی ہوگی. چلو اب یہ راستہ بند کر کے ہمیں اپنی اپنی پوزیشن لینی ہوگی. اب ایسا کرو اپنے اپنے گھوڑوں کو دور باندھ دو. منصوبہ بندی مکمل ہے. انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی. اوپر پہاڑی پر موجود پہرے دار ساتھی ہمیں خبردار کر دیں گے. مسلم بھائی کچھ دیر آرام کر لو، تازہ دم ہو جاؤ گے. کیا ہوا؟ کیا وہ آ رہے ہیں؟ تیار ہو جاؤ، وہ لوگ آ رہے ہیں، تیار ہو جاؤ. ٹھیک ہے، زیادہ شور نہ کرو. وہ آ رہے ہیں، جلدی جلدی اپنی پوزیشن لے لو. خاموش ہو جاؤ اور یہ آگ بجھاؤ. ارے یہ کیا؟ ارے آگے راستہ میں رک جاؤ. پتھر گرنے کی وجہ سے راستہ بند ہو گیا ہے. آؤ ہم سب مل کر راستہ کھولتے ہیں. ارے ادھر دیکھو، یہ آگ، یہ تو ابھی ابھی بجھائی گئی ہے. واپس چلو، واپس چلو، واپس چلو. یہ کچھ آ رہا ہے، نکلو یہاں سے. اپنے ہتھیار پھینک دو، تم پھنس چکے ہو چاروں طرف سے. اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دو، تم گھیر لیے گئے ہو. اپنے اپنے ہاتھ اٹھا لو اور سیدھی طرح باہر آ جاؤ. کون تم لوگ؟ فضول کے سوالات مت کرو، اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دو اور باہر آ جاؤ. کیا تم جانتے نہیں ہو میں یہاں کا گورنر ہوں؟ تمہارا انجام اچھا نہیں ہوگا. چلے جاؤ یہاں سے، مجھ سے دور ہو جاؤ ورنہ اس لڑکی کی گردن کاٹ ڈالوں گا. کسی نے حرکت کی تو یہ لڑکی ماری جائے گی. دیکھو ڈوڈو، اگر تم نے اسے قتل کیا تو تم ہمارے ہاتھوں سے مارے جاؤ گے، اور اگر ہم سے بچ بھی گئے تو روڈرک تمہیں قتل کروا دے گا. میرے راستے میں کوئی نہ آئے، میں مذاق نہیں کر رہا. میں اسے واقعی قتل کر دوں گا. بے وقوفو، جلدی سے مجھے اپنا گھوڑا دو. ارے مکار لڑکی. اللہ اکبر، ہم نے بغیر کسی نقصان کے کامیابی حاصل کر لی. ان سپاہیوں کو جلدی باندھو اور نکلو یہاں سے. خوش آمدید. کیسے ہیں آپ؟ میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری بیٹی کی جان بچائی اور اسے ظالموں کی قید سے چھڑایا. ایسی بات نہیں ہے، آپ بھی ہمارے بہت کام آئے ہیں. چلیے. ہم اسپین نہیں گئے بلکہ براہ راست یہاں آ گئے. ہمارے لوگ آپ کے سپاہیوں کے اخلاص سے بے حد متاثر ہیں اور انہیں تحائف سے نواز رہے ہیں. یہ سب اسلام کی بدولت ہے. ہمارا دین بہترین اخلاق سکھاتا ہے، خواہ جنگ ہو یا امن. امیر طارق، موسیٰ بن نصیر کا پیغامبر آیا ہے. ارے کمانڈر رومی، آپ؟ کمانڈر طارق بن زیاد، کیا خوب. خوش آمدید بھائی، آپ سے مل کے بہت خوشی ہوئی. بھائی تم تو بڑی خوشخبریاں بھیج رہے ہو. یہ بتائیں اندلس کی کیا خبر ہے؟ اندلس کا راستہ کھل چکا ہے. میں یہی پیغام لے کر آیا تھا. موسیٰ بن نصیر یہاں کے لیے ایک بڑی فوج روانہ کر رہے ہیں. اے اللہ تیرا شکر ہے، ہمارے لیے راستے کھول دے اور اسلام کا بول بالا فرما دے. میرے سپاہیوں، میرے مجاہدوں، تم وہ لوگ ہو جو خالق کائنات کے احکامات کی پیروی کرتے ہو.
تم وہ ہو جو اس کے راستے پر اپنی جانیں نچھاور کرتے ہو۔ سپاہیوں، یہ ساری زمین اللہ کی ہے، اس پر اللہ ہی کا حکم چلے گا، اور جان لو کہ ہم اللہ کے نائب ہیں۔ اب ہمارا سفر اسپین کی جانب ہوگا، جہاں ظالم راڈرک بادشاہ قابض ہے۔ اسے اسلام کی دعوت دی جائے گی یا پھر اسلامی حکومت کے زیر سایہ آنے کی۔ اگر نہیں مانے گا تو پھر کلمہ حق کو بلند کرنے کے لیے دشمنان دین کے ساتھ جنگ ہوگی۔ مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نامراد نہیں کرے گا۔ میرے سپاہیوں سنو، بہت غور سے سنو، تم عورتوں اور بچوں کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے، کھڑی فصلوں اور درختوں کو بھی تباہ نہیں کرو گے۔ جان لو کبھی حد سے آگے نہیں بڑھنا۔ اس مشکل مہم کے لیے میں طارق بن زیاد کو تمہارا سپاہ سالار مقرر کرتا ہوں۔ امیر کی اطاعت تم سب پر واجب ہے۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہوں گی۔ سنو طارق، ایک اہم ذمہ داری اب تمہارے کندھوں پر ہے۔ ہم امن اور سلامتی کا پیغام لے کر نکلے ہیں، اس لیے خیال رکھنا تلوار سے زمین تو فتح ہوگی، لیکن لوگوں کے دل ہمارے اخلاق اور کردار سے ہی فتح ہوگی۔ میں یہاں کا بادشاہ ہوں، اس مرتبہ بغیر کامیابی کے نہیں جاؤں گا۔ پچھلی مرتبہ باغیوں کا کمانڈر ہم سے بچ گیا تھا، اب ہمیں دوبارہ موقع ملا ہے۔ حضور آپ فکر نہ کریں، ان باغیوں کو تو ہم ختم کر دیں گے، مگر ان غاروں کا کیا کریں گے جن کی وجہ سے یہ بچ جاتے ہیں؟ غار، پھر وہی غار۔ حضور وہی بیلے والے باغی پہاڑ پہ نظر آئے۔ تمہیں کیسے پتا چلا کہ یہ وہی باغی ہیں؟ حضور والا، ان میں وہی ایک سینگ والا کمانڈر ہے۔ کیا کہا تم نے؟ ایک سینگ والا؟ دوبارہ وہی مصیبت، اس بار میں وہ سینگ ہی توڑ دوں گا۔ بادشاہ سلامت آگے مت جائے، یہ لوگ اوپر کی طرف ہے، یہ زیادہ آسانی سے ہمیں تیروں کا نشانہ بنا سکتے ہیں۔ چلو اٹھو یہاں سے۔ یہ سب یہاں کیسے پہنچ گئے؟ ہمیں یہ اطلاع ملی ہے کہ یہ تمام غار آپس میں اندر سے ملے ہوئے ہیں اور ان میں اندر ہی اندر راستے ہیں۔ حضور والا، مسلمان افواج ہماری جنوبی کنارے کی طرف پہنچ گئی ہے، وہ لوگ بڑی تعداد میں ہیں۔ بڑی تعداد؟ گرفتار قیدیوں کو جنگ میں شامل ہونے کی شرط پر آزاد کر دو۔ اور تم نے کہا کہ الفانسو اپنی فوج کے ساتھ آ رہا ہے، کیا وہ واقعی ہماری مدد کرے گا؟ جی حضور، وہ بالکل ہمارا ساتھ دے گا۔ ہاں لیون، بتاؤ برباس کے بارے میں کوئی اطلاع؟ لگتا ہے کوئی اچھی خبر ہی لائے ہوگے۔ جی حضور، برباز اپنی فوج کے ساتھ ہمارے ساتھ شامل ہو گیا۔ شاباش، اب ہماری فوج کی تعداد کتنی ہو گئی ہے؟ الفانسو کے آنے کے بعد ہماری افواج کی تعداد
70,000 के करीब पहुंच गई है। तो फिर हम जंग मुअत्तल नहीं करते, कल ही हम जनूब की तरफ चलेंगे। खुदा का शुक्र है कि मुझे स्पेन की अजीम तारीख़ लिखने का मौका मिला। स्पेन के जुनूब के अक्सर शहर वालों ने मुस्लिम फ़ौज से बग़ैर जंग किए हथियार डाल दिए। इस दौरान तारिक के पास ये इत्तला पहुंची कि रॉड्रिक अपनी बहुत बड़ी फ़ौज के साथ जुनूब की तरफ से आ रहा है। इस खबर से मुसलमान सिपाही फ़िक्रमंद हो गए। मुसलमानों की फ़ौज के सिपाहसालार तारिक बिन ज़ियाद ने ये खबर फौरी तौर पर मूसा बिन नुसैर के पास भिजवा दी। फिक्र न करो, गवर्नर मूसा बिन नुसैर हमारी मदद के लिए फौज भेज रहे हैं। हुजूर, फरस्तादा आया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लगता है अच्छी खबर लाए हो। मूसा बिन नुसैर ने 5,000 का लश्कर तारिक के पास भेजा था, जबकि मद्दे मुकाबिल कम से कम 70,000 की फ़ौज थी। वाकई एक तारीख साज फैसला होने जा रहा था। अमीर तारिक, 5,000 सिपाही पहुंच गए हैं। बड़े जहाज वापस भेज दिए गए हैं, जबकि कुछ कश्तियां अभी बाकी हैं। ठीक है, ऐसा करो कि बच जाने वाली तमाम कश्तियों को जला दो। क्या जला दें? क्या आप संजीदा है? हाँ, मैं बहुत संजीदा हूँ। वक्त ज़ाया ना करो, जाओ हुक्म की तामील करो। मुझे लगता है हमने इन लोगों को बहुत अहमियत दे दी। इनके लिए तो हमारी आधी फौज ही काफी है। मेरे मुजाहिदों, ये धुआं जो तुम देख रहे हो, ये हमारी कश्तियों का है। मैंने इनको जलाने का हुक्म दिया था। साथियों, हमने यहाँ आने में बहुत तकलीफ उठाई हैं। अब हमें पीछे नहीं देखना है। वापसी का रास्ता बंद हो चुका है। दुश्मन की फौज आ रही है, जो तादाद में हमसे ज्यादा है। इनके मुकाबले पर हमारा बुलंद मकसद, ईमान, ये तीर और तलवार ही हैं। शहादत की तलब दिलों में बसाए हम जान हथेली पर लिए सिर्फ अल्लाह की रजा और दीन की सरबुलंदी के लिए निकले हैं। मुहिम की कामयाबी के लिए हमें भरपूर मंसूबा बंदी और अपने अमीर की अताअत को लाजिम करना होगा। हमने तेजी ना दिखाई तो सिर्फ दुश्मन से बचना ही मसला ना होगा, बल्कि खाने पीने का भी मसला हो जाएगा। मगर सच्ची बात यह है कि जो मुजाहिद शहादत का शौक रखता है, इसे कोई शिकस्त नहीं दे सकता। मेरे सिपाहियों, मैं जो रास्ता बता रहा हूं, मैं खुद भी इसी रास्ते पर जा रहा हूं, और तुम मुझे इस रास्ते पर सबसे आगे देखोगे। सिपाहियों, अगर मैं रॉड्रिक से पहले मर गया तो अपने में से किसी ज़हीन और तजुर्बेकार फर्द को मेरी जगह से पेशेवर बना देना, जो इस मिशन को तकमील तक पहुंचा सके। हमें जो जिम्मेदारी दी गई है, इसे हर हाल में अंजाम देना है। आखिरकार दोनों लश्कर जुनूब में वाक़े दरियाए अशबेलिया के किनारों पर आमने सामने जमा हो गए और एक अजीम मार्के की तैयारियां शुरू हो गईं। आज रात ये लोग आराम करने वाले लग रहे हैं। हमें इन पर नजर रखनी होगी। आप सही कह रहे हैं, मेरा भी यही ख्याल है। वो देखो, पीछे इनका सामान है। वाकई बहुत सारा सामान है। आज कुछ सिपाही पहरे पर लगाते हैं। वैसे ये लोग हमले में पहल नहीं करेंगे, बल्कि हमारी फौज देखकर अफ्रीका वापस चले जाएंगे। हुजूर वाला, खिदमतगारों को करीब कर ले, ये बहुत आगे बढ़ गए हैं। ये मसले मेरे पास नहीं लाया करो। हम यहाँ शहर बसाने नहीं आए, जंग लड़ने आए हैं।
हुजूर आला। अब क्या हुआ? हुजूर आला, तारिक बिन जियाद का एलची आया है, आपसे मिलना चाहता है। लगता है वो हमें हथियार डालने की खबर देने आया है। हालत खराब हो गई है इन बेचारों की, लगता है शिकस्त मान रहे हैं। इनको मेरे खेमे में लाओ। मुसलमानों के सिपह सालार तारिक बिन जियाद की तरफ से स्पेन के बादशाह रॉड्रिक के लिए। ये हबशी मुझे पैगाम सुनाएगा? क्या तुम्हारे पास कोई गैर हबशी पैगाम सुनाने के लिए नहीं था? ये हबशी नहीं, तारिक बिन ज़ियाद के नाइब हैं। ठीक है, इसे पढ़ने दो, मगर जरा जल्दी। सबसे पहले हम अपने दुश्मनों को बताना चाहते हैं कि उनके हम पर कुछ हुकूक हैं। मतलब ये है कि तुम हमें अपने ही मुल्क में हकूक देना चाहते हो? अगर तुम हथियार डाल दो और इस्लाम कबूल कर लो तो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा, वरना इस्लामी हुकूमत के ज़ेरे साया आ जाओ जहां तुम्हें सारे हुकूक दिए जाएंगे। बहुत हो गया, इनको बाहर निकाल दो और अपने कमांडर से कहना कि मुझे सिर्फ अपने हथियार डालने की जगह बताए। अरे देखो, पानी साफ नहीं है, गंदा है। कुछ है पानी में? हाँ सही है, पानी वाकई गंदा है। वो लोग कुछ करने आए थे, शायद हमारा पानी बंद या खराब करना चाहते हैं। क्या उन्होंने हमारी गफलत से फायदा उठाया है? पानी को खराब करके वो कोई फायदा ना उठा सकेंगे। अगर पानी साफ नहीं है तब भी इस्तेमाल कर लो। मेरा ख्याल है वहां पे कोई सरगर्मी हुई है। वहां अपना आदमी भेज के मालूम करो कि क्या हुआ है। तारिक बिन ज़ियाद पानी साफ ना होने की वजह जानना चाहता था। इस दौरान उसे मालूम हुआ कि दरिया का मगरबी किनारा खाली है। कोई भी ये वजह नहीं जानता था कि दुश्मन ने अपने पहरेदार मगरिब की तरफ से क्यों हटाए। हो सकता था कि दुश्मन ने अपने सामान रस्त और अकाबरीन की हिफाजत के लिए मगरबी किनारे वाले सिपाही भी बुलवा लिए हों। तारिक ने दुश्मन की इस गलती का भरपूर फ़ायदा उठाया और मगरबी किनारे से अपने सिपाही दाखिल करवा के अचानक हमला कर दिया। दुश्मन फ़ौज के होशियार होने से पहले ही उनके सामान रस्त पर कब्ज़ा कर लिया। सुबह सवेरे तक मुसलमानों ने ये गैर मुतवक्को कामयाबी हासिल कर ली थी। दुश्मन का सारा सामान रस्त अब मुसलमानों के हाथ आ गया था। कैसे हुआ ये? क्या कर रही थी हमारी फौज? साथियों, अल्लाह की मदद और नुसरत से दुश्मन की चाल नाकाम हो गई। हमारा पानी बंद करने वाले अब खुद अपने सामान से महरूम हो गए। अब ये स्पेनी फौज बदले आग में हम पर वहशियों की तरह हमला करेगी। हमें दानिशमंदी के साथ इनका डट के मुकाबला करना है। हमारी घोड़सवार फौज इनका सामना करेगी और इनकी पहली सफ को तबाह करेगी, जबकि मगरिब की तरफ से हमारे तीर अंदाज दुश्मन को दरिया पार करने से रोकेंगे। मेरे बहादुरों, तबाह कर दो इन बेवकूफों को। हमला करके जल्दी से इन पागलों का काम तमाम कर दो। साथियों, दुश्मन ने पेशकदमी कर ली है। इनको मैदान से फरार ना होने देना। खत्म कर दो दुश्मन दीन को। अल्लाह अकबर। आज कोई दुश्मन बच कर न जाने पाए। सिपाहियों की तादाद बढ़ा दो। वहां से जाओ, दरिया की दूसरी जानिब है दुश्मन।
रुक जाओ, हमें ना मारो। तारिक बिन ज़ियाद का नया हरबा बहुत मुफीद रहा। अक्सर स्पेनी सिपाही दरिया में डूब गए। इस मकाम पर मुस्लिम अफवाज ने इतनी तेज़ी से कामयाबी हासिल की कि तारिक बिन ज़ियाद के जहन में भी न था। शाम के बाद बाकी दिन मुस्लिम अफवाज ने ताज़ा दम होने में अपना वक्त गुजारा, जबकि दूसरी जानिब स्पेनी अफवाज अपने ज़ख्मियों को उठाने में लगे रहे। मुसलमानों ने दूसरे दिन की तैयारी के लिए रात में दरिया के किनारे खंदकें खोद लीं। तारिक बिन ज़ियाद जंग को तूल देना चाह रहा था क्योंकि सामान रस्त मुसलमानों के पास था। पूरी दुनिया हम पर हंसेगी, हम इस जगह साई का सामना नहीं कर सकते। दूसरे दिन स्पेनी फौज जंग के मूड में न थी। उस दिन दरिया के किनारे बस छोटी छोटी झड़पें होती रहीं। जो धचका उन्हें पहले रोज लगा था वो अब तक उसे बर्दाश्त नहीं कर पाए थे। दरिया पार करने के सारे खुफिया रास्ते तलाश करो। आज जंग को 7 रोज हो चुके हैं। दरिया के किनारे मुख्तसर झड़पें जारी हैं। स्पेनी फौज दरिया के मगरबी किनारे की तरफ आने की कोशिशों में लगे हुए हैं, लेकिन मुसलमान उनको हर बार पीछे हटा देते हैं। अब मामला अपने आखिरी मरहले पर जाता नजर आ रहा था। ऐसा लगता है कि कल एक मुख्तलिफ दिन होगा। सब जमा हो जाओ, सब जमा हो जाओ। मेरे प्यारे सिपाहियों, मुजाहिदों, एक हफ्ते में हमने अल्लाह की मदद से बड़ी कामयाबी हासिल की है। दुश्मन का हौसला खत्म होता नजर आ रहा है। दुश्मन का हौसला खत्म होता नजर आ रहा है। आज रात हम दुश्मन को इसके हाल पर छोड़ देंगे। अगर आज वो दरिया पार करना चाहेगा तो और उसे मौका देंगे। अब जंग का फैसला कुन मरहला करीब आ गया है। मेरे दोस्तों, दुश्मन आज रात दरिया पार करने की कोशिश करेगा तो सुबह ये सब थके हुए होंगे। इसलिए मैं चाहता हूँ आप जल्द जाकर सो जाएं और खूब आराम करें। हम नमाज फजर के बाद ही दुश्मन पर हमला कर देंगे और दुश्मन को संभलने का मौका नहीं देंगे। चलो शब बखैर। अल्लाह हमारा हामी और नासिर हो। चलो शब बखैर। आज जंग का 8वां दिन है। तारिक की मंसूबाबंदी कामयाब रही। जंग सूरज की पहली किरण के साथ शुरू हुई। नमाज फजर के बाद ताज़ा दम मुसलमान अफवाज ने दुश्मन पर भरपूर हमला किया। घुड़सवार दुश्मन की तरफ बढ़े। सबसे आगे तारिक बिन ज़ियाद था। जब स्पेन की फ़ौज को मुसलमानों के आने की खबर हुई, वो उस वक्त गीले और थके हुए थे। उन्होंने जल्दी जल्दी अपना सामान बांधा और पोजीशन संभाली। इधर मुसलमान घुड़सवारों ने बादशाह का खैमा देखा और उसकी तरफ घोड़े दौड़ा दिए। सिपाहियों, फौरी तौर पे अपनी पोजीशन ले लो। दुश्मन बचने ना पाए। हुजूर, बरबस फरार हो गया। मुझे यही उम्मीद थी। तुम लोगों ने कहा था वो ऐसा नहीं करेगा। मैं इसको बाद पे देख लूंगा। अभी मैदान पे तवज्जो दो। हुजूर, वो देखिए, मुसलमान हमारे करीब पहुंच गए। मुझे लगता है हम फंस गए चारों तरफ से। अरे हर तरफ से मुसलमान हम पर हमला हुआ। अरे क्या होगा हमारा क्या?
इन पर हमला करो, इन सबको मार दो। देखो बच कर ना जाए। बादशाह सलामत, अब आपको इसकी कोई जरूरत नहीं है। रॉड्रिक, तुम बड़े किस्मत वाले थे जो मुझसे अभी तक सामना नहीं हुआ। रुक जा, बादशाह सलामत मर गया, भागो। इस दौरान स्पेनी फौज में उनके बादशाह रॉड्रिक के मरने की खबर तेजी से फैल गई, जिसके बाद उनकी फौज मैदान से भागना शुरू हो गई। उनका बहुत बुरा हाल था। तारिक बिन ज़ियाद ने इस अजीम फतह की खबर फौरी तौर पर मूसा बिन नुसैर को भिजवा दी, तो जवाब आया कि हालात देखते हुए फैसला करो और दुश्मनों के पीछे जाने के बजाय वहीं रहकर अपने कदम मजबूत करो। मगर तारिक ने सोचा, अगर हम दुश्मन के पीछे न गए और यहीं रुके रहे तो दुश्मन दोबारा मुनज़्ज़म होकर मजबूत हो जाएगा, इसलिए वो उनके पीछे पेशकदमी करता रहा। तारिक आगे बढ़ता रहा और सर्दियां आने से कभी बहुत सी फतूहात करके वापस स्पेन पहुंच गया। कुछ अरसे बाद मूसा बिन नुसैर भी तारिक के पास स्पेन पहुंच गए। मूसा बिन नुसैर तारिक के इस फैसले पर नाराज नहीं हुए, जबकि तारिक के लिए भी यह फैसला आसान न था। इसके बाद मूसा बिन नुसैर और तारिक बिन ज़ियाद ने मिलकर कई शहर फतह किए और स्पेन को जालिम हुक्मरानों से निजात दिलाकर इस्लाम का परचम बुलंद किया।